नाज़रीन, जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि जनाब शेख इब्नुल अरबी साहब तुर्गत, दुहान और बामसी को लेकर चले जाते हैं इमानत लेने के लिए। और आज के इस एपिसोड में रास्ते में जाते जाते वो उन सबको तारक बिन ज़ियाद का वाकया सुनाते हैं जब उन्होंने अपनी कश्तियां जला दी थी और दूसरी जानब कबीले में आरब भाई अल्लाह का नाम लेकर आयमा खातून के पेट से वो खंजर निकाल देते हैं और ऊपर पट्टी वगैरह करते हैं। और बाहर गुंदोगदू कहता है, अर्तगल ये तुमने क्या किया, जबकि हम अभी तुम्हें तैमूर के इल्जाम से छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे और तुमने कोचबश को मार दिया। तो अर्तगल कहता है, भाई मैंने वही किया जो ठीक था। तो गुंदोगदू कहता है, चुप कर जाओ अर्तगल, खुदा के लिए चुप कर जाओ। तुम्हारी वजह से हमारी माँ जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है, तैमूर की लाश अभी तक नहीं मिली। तो अर्तगल कहता है, भाई तैमूर जिंदा है। तो गुंदोगदू ये सुनकर कुछ पल के लिए सहम सा जाता है और कहता है, वो जिंदा है तो कहां है? तो अर्तगल कहता है, महफूज हाथों में है। और उधर जंगल में दरवेश ने तैमूर का इलाज जारी रखा होता है। उसी के साथ जनाब शेख इब्नुल अरबी साहब भी उधर पहुंच जाते हैं। तो दुआन कहता है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं सोच भी नहीं सकता एक दिन इसके बच जाने पर मुझे इतनी खुशी होगी। तो शेख साहब पूछते हैं, दरवेश क्या हाल है इसका? तो दरवेश कहता है, जितना जल्दी हो सके, हमें ज्यादा किसी महफूज जगह पर जाना होगा। तो शेख साहब कहते हैं, चलो जवानों उठाओ इसे। और दूसरी तरफ गुंदोगदू कहता है, तो फिर जितना जल्दी हो सके तैमूर को शिफायाब होकर कबीले वापस लाना होगा। मामू अब दोनों कबीलों को मजीद इकट्ठा नहीं रखना चाहता और अब तुम्हें और ज्यादा मोहतात रहना होगा। और दूसरी तरफ सरदार खुशनूद कहता है, मैंने अर्तगल से शफकत की, उस पर एतमाद किया, अपने बेटे से ज्यादा उसका ख्याल रखा। और उसने क्या किया? मेरे ही बेटे को मार दिया, कोचबश को मार दिया, जबकि मैंने अपने हाथों में उसको बड़ा किया, सब खत्म हो गया। तो मेहरदीन कहते हैं, जनाब अगर आपने हिम्मत हार दी तो दोनों कबीलों के दरमियान जंग हो जाएगी, इसको बर्दाश्त करना और इसका कोई हल निकालना हमारा फर्ज है। तो सरदार कहता है, अर्तगल को सजा मिले और काई मेरा कबीला छोड़ जाए, मैं मजीद खून रेजी नहीं चाहता। बुजुर्गों के जिरगे के बाद एक आदमी का खून जरूर बहेगा और वो खून अर्तगल का होगा। जाओ और दोनों कबीलों के दरमियान जंग को रोक लो, गुंदोगदू से बात करो। और दूसरी जानब सिपाही उसी तरह बाहर खड़े होते हैं और कहते हैं, हमें कातिल चाहिए, इंसाफ चाहिए, अर्तगल को हमारे हवाले कर दो। और अंदर आरब भाई आकर कहते हैं, दुआ करें अल्लाह पाक उनको शिफा दे, लेकिन हमें हर चीज के लिए तैयार रहना चाहिए। फिर तीनों अंदर जाते हैं और आयमा खातून को देखते हैं। तो आरब भाई कहते हैं, हुजूर आप वापस क्यों आए? आपने एक बार फिर से अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी। तो अर्तगल कहता है, अगर हमारी जिंदगी हमारी जुस्तजू से ज्यादा अहम होती तो आरब साहब ये जो हो रहा है ये ना होता। या तो हम चील कौओं और बेड़ियों की खुराक होंगे या जालिमों के साथ खाने पर। तो आरब भाई कहते हैं, जनाब हम जानते हैं कि आप बेगुनाह हैं, लेकिन ये बात इतने गुस्से में लोगों को कैसे समझ आएगी? सिर्फ एक आदमी था जो आपकी बेगुनाही साबित कर सकता था। तो अर्तगल कहता है, आरब साहब मैं दोनों कबीलों के बीच जंग को रोकने के लिए आया हूं और तैमूर जिंदा है, मेरे सिपाही उसके साथ हैं, वो गनी के गार में जिंदगी की जदोजहद में है। शेख साहब और गनी उसकी देखभाल कर रहे हैं, लेकिन फिर भी तैमूर को आपकी जरूरत है। अगर अम्मी जान की हालत बेहतर है तो जितना जल्दी हो सके आपको तैमूर के पास जाना होगा। तो अरब भाई कहते हैं, हमने जो करना था वो कर दिया, बाकी अब अल्लाह पर है। आप लोग यहाँ बड़ों के जिरगे में जितनी ताखीर कर सकते हैं करें, ताखीर करें ताकि मुझे ज्यादा वक्त मिले। और उधर जंगल में तुनगत जाकर नोयान को कहता है, हलीमा सुल्तान और दिल्ली अमीर कोनिया रवाना हो रहे हैं। तो नोयान कहता है, तुम्हें यह कहां से पता चला? और वो जवाब नहीं देता तो उसे पकड़कर नीचे लिटा देते और गले पर खंजर रख देता है। तो तुनगत कहता है, हमारे सिपाहियों में से एक जो कबीले की जासूसी पर मामूर है, उसने दोनों को रवाना होते देखा, अर्तकुश के खुफिया दस्तावेजात लेकर, जिन्हें हम तलाश कर रहे हैं। तो नोयान कहते हैं, जो सुंगरतकीन ने भेजे? तो तुनगत कहते हैं, हाँ वही वो अर्तगल के पास है। मुझे लगता है वो अब उसे अपनी बीवी के जरिए मालिक तक पहुंचाना चाहता है, यानी सुल्तान इलाउद्दीन की तरफ। तो नोयान कहता है, ठीक है अभी उनके पीछे जाओ। अगर मेरा अंदाजा ठीक है तो संगरतकीन के दस्तावेजात में मंगोल अफवाज की तमाम मालूमात हैं। ये दस्तावेजात सुल्तान इलाउद्दीन तक न पहुंचे, पहले वो दस्तावेजात हासिल करो, फिर उन दोनों को मार दो।
اور دوسری جانب جناب شیخ ابن العربی صاحب سب ساتھیوں کے ساتھ تیمور کو لے کر روانہ ہوتے ہیں غنی کے غار کی جانب. اور ادھر قبیلے میں صبح ہوتے ہی عربی تیار ہو جاتے ہیں تیمور کے پاس جانے کے لیے. جب وہ استنبول میں پہنچتے ہیں تو عالیہ خاتون ادھر آ جاتی ہے اور کہتی ہے سنا ہے کہ آپ جا رہی ہیں, اس وقت آپ کیسے قبیلہ چھوڑ سکتے ہیں؟ تو عرب بھائی کہتے ہیں عالیہ خاتون میں دونوں قبیلوں کے سرداروں کی جان کا ذمہ دار ہوں, میرا کام سخت ہے. ان کے علاج کے لیے مجھے کچھ شفا یاب جڑی بوٹیاں تلاش کرنی ہے. عالیہ کچھ شانے بازی دکھاتی ہے تو عرب بھائی کہتے ہیں وہ طاقت کا شربت کیا سردار اب بھی پی رہے ہیں؟ تو علی کہتے ہیں نہیں وہ نہیں پیتے, ہم نے اس حقیقت کو تسلیم کر لیا ہے کہ ہماری اولاد نہیں ہو سکتی, ہم صرف چاہتے ہیں کہ ہمارے صاحب زندہ رہیں, بس اب جا سکتے ہیں. تو عرب بھائی یہ سن کر وہاں سے نکل جاتے ہیں. دوسری جانب غار میں جناب شیخ ابن العربی صاحب تیمور کو لے کر پہنچ آتے ہیں تو سب مل کر اسے لٹاتے ہیں اور اس کے کپڑے وغیرہ کھول دیتے ہیں. اس کی یہ حالت دیکھ کر سب پریشان ہو جاتے ہیں. پھر شیخ صاحب ان کا معائنہ کرتے ہیں. اور ادھر قبیلے میں گندوگدو اور ارتغل دونوں آئمہ خاتون کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں کہ اچانک انہیں ہوش آ جاتی ہے. یہ دونوں انہیں ہوش میں دیکھ کر کافی خوش ہوتے ہیں. آئمہ خاتون کہتی ہے میرے بچوں, میرے شہزادوں, اور پھر ان دونوں کے ہاتھ پکڑ کر ایک دوسرے کے ہاتھ میں دے دیتی ہے اور کہتی ہے ہمیشہ متحد رہنا. اور گندوگدو کو کہتی ہے میں ارتغل اور قبیلہ تمہیں سونپ رہی ہوں, تم سردار کے بیٹے ہو. اور یہ کہہ کر وہ دوبارہ بے ہوش ہو جاتی ہے. تو ارتغل کہتا ہے بھائی جیسا کہ امی جان نے کہا آپ کو سردار بننا ہے, ہمارے پاس ضائع کرنے کے لیے وقت نہیں, بڑوں کا جرگہ بلائیں اور سردار کا عہدہ سنبھالیں. میں اپنی موت تک آپ کے ساتھ کھڑا رہوں گا, امی جان جانتی ہیں کہ میری سوچ کیا ہے. تو گندوگدو کہتا ہے شکریہ, وقت آ چکا ہے کہ میں سرداری کا دعویٰ کروں, لیکن میں تمہارے لیے پیچھے ہٹ رہا ہوں. مجھے پتا ہے کہ تمہارا سردار بننے کا کوئی ارادہ نہیں. اگر میں نے کچھ ایسا کیا جس سے تم متفق نہ ہوئے تو پھر تم کیا کرو گے؟ اگر کسی دن میں نے کوئی سوال طلب فیصلہ کیا تو چاہے جو بھی ہو جائے تم میرا ساتھ دو گے. تو ارتغل کوئی بات نہیں کرتا اور سیدھا گندوگدو کی دست پوسی کرتا ہے اور کہتا ہے بھائی آپ کی سرداری کامیاب ہو. تو گندوگدو اسے گلے سے لگاتا ہے. اور دوسری طرف عالیہ کہتی ہے آئمہ خاتون کے خیمے سے کوئی خبر نہیں آئی, باہر انتظار کرتے لوگ پریشان ہو گئے, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو مہردین کہتا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ ابھی تک زندہ ہے. جبکہ وہ زندہ ہے ہمیں فوراً سب اپنے ہاتھ میں لینا ہوگا. پہلے ہم قاتل ارتغل کو حاصل کریں گے. اگر ہمیں ارتغل مل جاتا ہے تو سادتین کوپیک ہم سے ناراض نہیں ہوگا. تو عالیہ کہتی ہے اس کے لیے آپ کو گندوگدو کو قائل کرنا ہوگا. تو مہردین اس کے جواب میں کہتا ہے عالیہ سودے بازی کرنا میرا پسندیدہ ہنر ہے, بس صرف تم دونوں کی مدد کی ضرورت ہے. اور دوسری جانب غنی کے غار میں شیخ صاحب تیمور کا علاج کر رہے ہوتے ہیں کہ عرب بھائی بھی ادھر پہنچ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کیسی طبیعت ہے آپ؟ تو شیخ صاحب کہتے ہیں جناب یہ طبیب کے انتظار میں تھا. تو عرب بھائی جلدی سے ان کا معائنہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں ان کا خون کافی بہہ گیا ہے, دراصل ان کا بچ جانا ایک معجزہ ہے. اور پھر ان کے زخموں پر کوئی مرہم وغیرہ لگانا شروع کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں قبیلے میں سب کچھ گڑبڑ ہو گیا ہے, ارتغل صاحب نے کوچابش کا سر کاٹ دیا. تو سب یہ سن کر خوش ہو جاتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں لیکن خوشنود صاحب نے آئمہ خاتون کو بھی زخمی کر دیا ہے. تو سب کے سب اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں جناب آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں ان کے لیے صرف ہم دعائی کر سکتے ہیں. اگر ہم تیمور کو بچا نہیں پاتے تو دونوں قبیلوں پر جہنم مسلط ہو جائے گی. ہمارے سردار مشکل میں ہیں, درگا اور کائی بکھر جائیں گے. اور پھر کہتے ہیں سب لوگ مجھے تیمور کے ساتھ اکیلا چھوڑ دیں. اور شیخ صاحب کو کہتے ہیں آپ یہیں رک جائیں. اور پھر ان کے زخموں کو سٹچ کرنا شروع کر دیتے ہیں, ٹانکے وغیرہ لگاتے ہیں. تو باہر بامسی کہتا ہے اگر تیمور مرا تو ارتغل بھائی بھی مریں گے. تو ترگت کہتا ہے بامسی ٹھیک کہہ رہا ہے, کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ ارتغل بھائی کی قسمت کا فیصلہ اس جنگلی جانور کی قسمت پر ہوگا. اگر انہوں نے ارتغل بھائی کو پھانسی کی سزا سنائی تو ہم ارتغل بھائی کو اغوا کر لیں گے اور پہاڑوں میں چلے جائیں گے. ایک طرف منگولوں کو ہرائیں گے اور دوسری طرف سلجوق کے لیے بغیر کسی ہچکچاہٹ سے خوشی خوشی اپنی جان دیں گے. تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے.